अस्सलाम वालेकुम। एक नए टॉक शो के साथ आपके पास हाजिर हूँ। एक गुजारिश पहले शुरू में करता चला जाऊं कि ऐसे शो एक जैसे ही होते हैं दुनिया जहान में। एक कॉम्पेयर होता है, मेहमान होता है, उनसे गुफ्तगू की जाती है। इसको हमने थोड़ा सा डिफरेंट करने की कोशिश की है। आपको पसंद आए तो हम चलाते रहेंगे, आपको ना पसंद आए तो अपनी टीवी स्क्रीनों पर टमाटर मारें तो हम इस प्रोग्राम को बंद कर देंगे। पहले प्रोग्राम के लिए मेरी ख्वाहिश पे, मेरी दरखास्त पर बहुत मुश्किल से हमने फिर से मद्दू किया है दो ऐसी शख्सियात को जिनमें एक को गुफ्तगू का बादशाह भी कहते हैं। अदब की दुनिया में दो बहुत बड़े नाम, ड्रामाज में, अफसाने में, शॉर्ट स्टोरी, नावल, रेडियो, टेलीविजन, हत्ता की फिल्मों तक इन्हें एक मकाम ऐसा हासिल किया है जिसका कोई पैरेलल नहीं है। जनाब इशफाक अहमद साहब, आपा बानो कुदसिया, आपको अपनी शक्ल से बचाने के लिए, ताकि आप तंग आ गए मुझे देख देख के, हमने कुछ मेहमान इधर भी बिठाए हुए हैं। अगर आप इनको देखें तो आपको नजर आएंगे कि यहाँ प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के राइटर्स भी बैठे हैं, नक्काद भी बैठे हैं, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के एक्टर्स भी बैठे हैं, स्टूडेंट्स भी बैठे हैं, क्रिटिक्स भी बैठे हैं। ऐसे क्रिटिक जो हर टीवी प्रोग्राम को देख के अगले हफ्ते उसकी काफी चौड़ लाते हैं। प्रोग्राम का फॉर्मेट ये है कि मैं गुफ्तगू शुरू करूंगा, उसके बाद हम सब मिलके अपने मेहमानों की शख्सियत दरियाफ्त करने की कोशिश करेंगे, जिस हद तक भी हो सकती है। पहला सवाल जनाब इशफाक साहब की तरफ। सर जी, एक आपने फिल्म बनाई थी धूप और साए, ब्लैक एंड व्हाइट थी। उसका एक पोस्टर निकलता था एडवर्टाइजमेंट का कि ये फिल्म मत देखें अगर ये आप चाहते हैं। तो लोगों ने नहीं देखी। पहला तो ये है कि ये फिल्म, ये आपने की ख्वाहिश क्यों पैदा हुई फिल्म बनाने की? मैं असल में उस जमाने में बहुत सी फिल्में देखा करता था और महसूस करता था कि ये जो फिल्में बना रहे हैं या जिनको ये फिल्में समझ रहे हैं, ये दरअसल फिल्म नहीं है। अच्छा। क्योंकि फिल्म का बहुत कामयाब होना, ये बॉक्स ऑफिस पे हिट हो जाना, ये तो उसके गहराई और गिराई की दलील नहीं रखती है। अच्छा। ये तो अवामुन नास को एक चीज बेशुमार पसंद आ गई और उन्होंने उसे पसंद कर लिया, तो आपने उसको नक्कादों ने ठहरा दिया उसका तुरा इम्तियाज और मेयार की लकीर कि चूंकि ये बहुत सारे लोगों ने देखी इसलिए ये कामयाब। अच्छा। फिल्म अपनी तमाम तर जुजियात के साथ और अपनी सारी डेलिकेसीज के साथ, और जिसमें उसके किरदार जो हैं वो इंसानों जैसे नजर आए। अब तक जितनी फिल्में बन चुकी थी या अब भी बन रही हैं, उसमें इंसान से इंसान बात नहीं करता, जुमले से जुमला बात करता है। अच्छा। वो अपने जुमले से निकाल के फेंकता है, वो दूसरा किरदार दूसरा जुमला निकाल के फेंकता है, और जिसका जुमला जीत से वो ताली बज जाती। मैं ये चाहता था कि आम रोजमर्रा जिंदगी के अच्छे अच्छे, दुखी दुखी, दुबले पतले, मोटे, हर तरह के किरदार जो हमको महल्ले, बाजार, गली, कटड़ी में नजर आते हैं, उसे दिखाया जाए और उसके साथ ग्लैमर इस तरह का वाबस्ता न किया जाए जैसा कि बंदे के अंदाज में फिल्म वाले पेश करते। चुनाचे वो मैंने फिल्म बनाई। मैं आ रहा हूँ वापस फिल्म पे। आपने मना नहीं किया कि ये काम ना करें, इसमें माल भी खर्च होगा, इसमें हल्की फुल्की रुसवाई भी होगी, हल्की फुल्की को बेइज्जती होने के भी चांसेस हैं। कोई आपने ये हल्की फुल्की आप ऐसे लगा रहे हैं, उसमें तो माशाल्लाह ऐसी बेइज्जती। अच्छा, तुम आपस ये पूछ रहे, मैंने इसे साथ शामिल कर दिया। हाँ जी। आप बात इतनी है कि जिस चीज से किसी को मना करना चाहे ना जी, और आपको यकीन हो कि मैं मना कर रही हूँ, वो काम उसको जरूर करने दें। अच्छा। उससे वो बड़ी जल्दी मना हो जाता है। अगर आप उसको कफन लगाएंगे, उसे मना करेंगे और बार बार रोकेंगे तो फिर बड़े साल लग जाते हैं। अच्छा। तो एक बार उसको करके देख लेने दीजिए, इनको शौक था बना के देख लिया। लेकिन आप मुझे और फिर ऐसा मना हुआ कि उसके बाद कानों को हाथ लगा लिया कि ये मेरे बस का रोग है। अभी मुस्तंसर कह रहे थे कि उन्होंने ये फिल्म देखी है और वो कहते थे कि पूरा हाउसफुल था। उधर वो बताएंगे वो कब आपने देखी? मैं अपना शमा सिनेमा था यहाँ पे, तो वहाँ पे मैं गया क्योंकि खान साहब की तहरीरों के हम बहुत मद्दात थे, अब भी हैं किसी हद तक। तो हम गए फिल्म देखने, तो 6 आदमी थे कुल गैलरी में और वो बहुत ही, उसके बाद इंटरवल के बाद 2-3 चले गए। उसमें मेरा एक जो है सवाल खान साहब से वो ये है कि ओवरऑल हम भी स्टूडेंट हैं फिल्म्स के, तो दुनिया भर में जहाँ भी जिसको आर्ट मूवी ओवरऑल कहा जाता है,
جب یہ بنائی جاتی ہے تو اس کے ٹیکنیکل ایسپیکٹس بڑے ساؤنڈ ہوتے ہیں اور تبھی وہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتی ہے. اگر فلم میں ٹیکنیکل ایسپیکٹس مثلا کیمرہ فالٹی ہو, ساؤنڈ ٹھیک نہ ہو, ایکٹنگ میں کہیں جھول ہو, ایڈیٹنگ میں ہو, اچھا یہ ساری چیزیں دھوپ اور سائے میں تھیں. میرا خیال ہے کہ اس کے فیلئر کی ایک وجہ اس کے ٹیکنیکل جو ایسپیکٹس تھے ان کا فیلئر بھی تھا. ظاہر ہے یہ بھی ایک بات تھی. اصل میں ہمارے پاس اکوپمنٹ تھا نہیں, اسٹوڈیو والے قریب گھسنے نہیں دیتے تھے, اور جس سے ہم نے کیمرہ مانگا وہ ٹوٹا ہوا تھا, اس کو ہم نے رسیاں باندھ کے سوتلی, اس کا لینس گر جاتا تھا تو وہ سوتلی کی رسی باندھ کے اس کو فٹ کر دیا اس کے بیچ میں, اور اسٹوڈیو والے ہمیں اس فلم کو ڈیولپ کر کے نہیں دیتے تھے. اب میرے سامنے یہ سوال تھا کہ آیا ان مشکلات کے پیش نظر مجھے بنانا چاہیے نہیں. اگر میں سمجھدار آدمی تو میں تارڑ ہوتا تو بات جاتا کہ چونکہ مجھے فیسلٹیز نہیں مل رہی ہیں اور میرے پاس وہ ساری جو انٹرنیشنل لیول کی اکوپمنٹ نہیں ہے تو مجھے سلام کرنا چاہیے. اچھا میں ایسا ضدی آدمی کہ میں نہیں اس میں ہار مانتا تھا کہ یہ میں ضرور کروں گا, اور ایک رنگ کا مجموع تو 100 ڈھنگ سے بات ہے. جی اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اشفاق صاحب سے, خیر ہم یہ اس فلم میں مال کیونکہ آپ لوگوں کے پاس کوئی پیسے لمبے چوڑے ہیں نہیں, یہ مجھے پتا ہے, یہ پکی بات ہے نا جی, کافی حد تک یہ مال کو اپنا بھی غرق ہوا اس میں. جی نہیں اچھا یہ بڑی آپ نے ذہانت ہمارے پاس تھا ہی نہیں. میرے پاس 1300 روپے تھے, وہ بیچ میں لگا گئے, لیکن وہ تو زیادہ نہیں ہے. اس فلم پہ کل 80,000 روپے خرچ ہوا. اچھا سارا نیگیٹو پازیٹو ریکارڈنگ سب کچھ سارا 80,000 روپے میں پرنٹ ایک نکلا تھا. جی تو اس 80,000 بھی شاید زیادہ تھا, لیکن وہ ہمارے جو پروڈیوسر تھے جنہوں نے پیسہ لگایا, ثناء اللہ صاحب اور ایک اور صاحب تھے, ایک اور تھے, وہ خیر انہوں نے کوئی اس میں مائنڈ نہیں کیا, بعد میں بھی ملتے رہے, بہت محبت کے ساتھ, زیادہ وہ اس لیے کہ وہ ان کو دکھ اس کا بھی جب میرا منہ اترا ہوا تھا تو کہنے لگے ہمارا تو چلو پیسے گیا, اس بیچاری کی نیک نامی 4 آدمی جیسے تارڑ کہہ رہا تھا کہ ہم ان کی تحریر کو پسند کرتے تھے, اب بھی کرتے ہیں کسی حد تک, تو یہ کسی حد تک کی شرط جو تھی یہ اس فلم کی وجہ سے تو باقی رہ گئی. اب مجھے بار بار یہ لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ وہ پاپولر نہیں گئی, اور پاپولر ٹھہرنا تو ایک پسندیدگی کی نشانی ہے نا, تو میں سے سوچا کرتا ہوں کہ دیکھو بال جبریل کے مقابلے میں بانگے دول بہت زیادہ بکی استاد امام دین, تو اس کو ادب کے طالب علموں کو اور استادوں کو توجہ دینی چاہیے کہ چونکہ بانگے دول زیادہ بکی ہے اس لیے وہ بال جبریل سے بہتر اور بانگے درا سے بہتر کتاب ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ بہتر کتاب نہیں ہے, کیونکہ باکس آفس کے اوپر ہونا ایک بہت اچھی بات ہے, نہایت خوش آئند بات ہے. ٹھیک ہے, صاحب آپ کے یہ آرگومنٹ سن کے مجھے ایسے لگتا ہے کہ الیکشن اچھی لڑنی چاہیے بڑے خلوص اسٹائل کے ساتھ, جیتو یا نہ جیتو ووٹ سارے دوسرے کو پڑ جائیں. بسم اللہ. لیکن مجھے صرف ایک بات کی اس فلم کو بنانے میں خوشی ہے کہ اس سے کیوں لیا ہمارے پڑوسی ملک نے, اور اس کے بعد وہ کافی دیر بعد 5-6 سال بعد 8 فلمیں بنانا شروع کی, اور یہ فلم اس کی توجہ کا باعث بنی. ہمارے یہاں نہیں بنی, ابھی تک نہیں بنی. امجد اسلام صاحب پھر ہم نے, میں معافی چاہتا ہوں, پھر ایک حسرت جو پوری کی وہ ٹیلی ویژن آ گیا سن 64 میں. تو پھر میں ان زمانے میں جوان تھا اور ایسی امنگیں تھی کہ ایسے کام کیا جا سکتے ہیں. یہاں پھر دل کھول کے ایکسپیریمنٹس بھی کیے, مار بھی کھائی, خوشیاں بھی حاصل کی, پسندیدگی کی معیار پہ بھی پورا اترا, اور ناپسندیدگی کی سیج پہ بھی سویا. یہ حسرتیں جو تھی وہ پوری کر لی. امجد صاحب وہ نہیں, اسی فلم کے حوالے سے ایک واقعہ ہم نے سنا تھا, میں چاہتا ہوں آج اشفاق صاحب بیٹھے ہیں تو ان سے پوچھ ہی لیں.